मजदूर के तनख्वाह कटने का एनपीडी में कानून ही नहीं है, कोई कानून नहीं है कि आप मजदूर की तनख्वाह काटें। तनख्वाह मजदूर की नहीं काटेंगे, मजदूर की छुट्टियाँ 50-50 के सिलसिले पे चलेंगे। अगर ये फिरकी इनसे ये कहती है कि भाई पिछले जो 2022 में आपकी एनपीडी की छुट्टियां ख़त्म हो गई हैं आपकी अपनी, तो अभी हम 50-50 कर रहे हैं, तो ये कानून नहीं है। आप फिर 2022 से 50 का सिलसिला चलाएं। 2022 से अगर 50-50 का सिलसिला चलाएंगे तो आपकी छुट्टियां अभी भी बैलेंस नहीं, ख़त्म नहीं। लेकिन चूँकि उन्होंने देखा कि अब जिस बंदे से हमें कोई मसला था वो रहा नहीं, अब इनके साथ हम अपनी तरीके से निपटेंगे जैसे तरीके, और बेहतर तरीके से कंपनी तमाम मामला को कर दिया। इस वक्त यूनियन का वजूद क्या है? इस वक्त क्या वजूद है? कुछ भी नहीं सर, नाम भी दो कि आपके पास तो आए, वहाँ से तो कोई ये उम्मीद नहीं मतलब है। प्रूफ है ना। अच्छा मेरे भाइयों आप ये बताओ, मैं इस इलेक्शन में अपनी शिकस्त को तस्लीम किया। तस्लीम करने की वजह ये है, सिर्फ वहाँ 4 बंदों में कह के उनको मुबारकबाद देना नहीं है। तस्लीम करने का मकसद ये है कि कभी भी मजदूर को इनके खिलाफ कुछ आया हो तो एक मजदूर आके कह दे, आप में से कोई एक कह दे कि साईं ने आकर हमें इनके बारे में कुछ भड़काया है, निकालने की बात की है, जमा करने की बात की है। ये है असल तस्लीम करना, ये है असल तस्लीम करना कि हमने उसको तस्लीम किया। अब उनके कांधे पे वज़न आ गया है, अब जाहिर है वो एक जिम्मेदारी लेकर आए हैं, वो अपने हिसाब से डील करेंगे। मैं इनके मामलात में रुकावट क्यों बनूँ? बिलफर्ज में इनके फैसले गलत देख कर लोगों को जमा करके कुछ बातें कर लेता तो आज ये कहते कि भाई हम इस चीज़ को पाने में कामयाब हो रहे थे, लेकिन मौलाना साहब चंद अफराद लेकर उन्होंने रुकावटें डाली। और मेरे दौर में जिस वक्त भी मैं किसी भी मजदूर के हक़ में किसी ऑफिसर से ज़रा सख्त कलामी से गुफ्तगू करता था कि मजदूर का हक़ दे, तो ये मेरे ख़िलाफ़ लोगों को लेकर मैदान में उतर आते। सुना है आपका झगड़ा हो गया, झगड़ों से तो हमारा नुकसान होगा, आपका ये हो गया, आप बजाय मुझे सपोर्ट करने के ये दर पर्दा किसी और को सपोर्ट कर रहे थे। इसी तरह इलेक्शन से 3 या 4 महीने पहले, चूँकि मेरे पास वक्त नहीं था, कंपनी ने उस मौके को अपने लिए गनीमत जाना, कुछ मराहत को रोकने की कोशिश की, ताख़ीर की, और कुछ को हिस्सों में कर दिया, मतलब 83 को 2 हिस्सों में कर दिया ताकि वर्कर बदजन हो जाए। और इलेक्शन के ऐन 10 दिन पहले मज़दूरों को ट्रांसफ़र करने का सिलसिला किया ताकि मज़दूर इनसे बदजन हो जाए। उस वक्त क्योंकि हम इलेक्शन मुहिम में चल रहे थे, हम रोकने वाले रास्ते को चला नहीं सकते थे, हम अदालत का रुख या किसी और कानूनी कार्रवाई का रुख नहीं कर सकते थे, तो हम उसमें मसले समझ के मज़दूर को हमने कहा कि समझा देंगे, अक्सरियत लोग समझेंगे कि ये आसानी से जान छुड़ाने की साजिश करें, लेकिन काश कि उसमें भी अक्सरियत ने गलती का इर्तिकाब कर चुका, जो आज जमा हो चुके हैं लोग। सवाल ये सबूत है कि वो मान रहे हैं कि हमने गलती की, लेकिन इससे हम तमाम मजदूर से खुश हैं, हमें किसी से कोई नाराज़गी नहीं है, क्योंकि वोट उसका जमहूरी हक है, जबरी नहीं है। जो जिसको अच्छा चाहेगा वो उसको वोट देगा। यहाँ तक कि बाप और बेटे के दरमियान भी वोट का मसला आ जाए तो वो उनका जमहूरी हक है। मियाँ और बीवी के दरमियान वोट का मसला आ जाए, उनका जमहूरी हक है। भाई भाई के दरमियान वोट का मसला आ जाए, उनका जमहूरी हक है। भाई बहन के दरमियान उसके वोट का मसला आ जाए, उसका जमहूरी हक है। तो ये नहीं कहा जाएगा कि मेरे भाई ने मेरे मुखालिफ को वोट दिया, ठीक है दिया, उसका जहन था, चला गया, वो आपकी तरफ नहीं था, तो ये जमहूरी हक था। तो वर्कर ने इनको वोट दिया है। सबसे पहले इनका काम है ये इस चीज़ में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, मजदूर इनके साथ रहे। जैसे आप पिछली जनरल बॉडी मीटिंग में अक्सरियत ने उसके लिए तालियां बजाई, अक्सरियत ने उसके कहने पर दस्तखत कर लिया, 50 रुपये कटौती को भी मंजूर कर लिया, इसलिए कि ताकि वो हमारे लिए बात करें। किसी ने कोई इतराज़ नहीं, ये 50 रुपये कटौती और दस्तखत के खिलाफ मैंने मुहिम चलाया नहीं चलाया। तो मजदूर को खुला छोड़ा, जिस तरह चाहें इनके साथ चलें और ये मजदूर की खिदमत करें, लेकिन ये खुली तौर नाकाम हो गए। एक बात आपको ये कहता चलूँ कि जब इलेक्शन के दौरान इन्होंने कहा कि हमें अगर कहीं भी कोई मुश्किल आ गया तो हम अपोजिशन से मुशावरत करेंगे, उसकी मुआवनत करेंगे, उससे मदद हासिल करेंगे। मजदूर का नुकसान हुआ तो इसका मतलब ये कि यूनियन ने अभी तक अपोजिशन से कोई मुशावरत नहीं की, मुआवनत की बात नहीं की। इसका मतलब ये कि यूनियन मुतमईन है मजदूर का कोई नुकसान नहीं हुआ। क्योंकि उन्होंने ये बात की है कि मजदूर का नुकसान होगा तो हम क्या करेंगे, हम अपोजिशन के पास जाएंगे, हम उनसे मदद लेंगे, हम जनाब फिर मजदूर कहते हैं एक होकर लड़ेंगे, वो हमारे पास नहीं आए। इसका मतलब क्या है,
मजदूर का नुकसान नहीं हुआ, तो आप बताएं आपका नुकसान हुआ या नहीं? सर उन्होंने पहली मीटिंग के लिए था मजदूर को नुकसान नहीं होने देंगे। हाँ, पहली कहते जो इलेक्शन भी किया था पहली मीटिंग में ऐसा मजदूर को नुकसान नहीं होने देंगे। नहीं होने देंगे। नहीं होने तो देंगे। आप हक बचाने में उनसे पूछ लें, मेरा एक मशवरा है, उनसे पूछ लें कि आप हमारा नुकसान मानते हैं या नहीं मानते। हमारा नुकसान हुआ है, इसकी जिम्मेदारी किस पर आएगी? इधर उधर की बात नहीं करो। इस वक्त अमीर काफिला आप हो, कहाँ से काफिला लुटा, किसकी ऊँट में चोरी हो गई, क्या हो गया, काफिले के अमीर आप हैं। आप जिम्मेदार हैं, रास्ता लेके इस खतरनाक रास्ते से लेकर आप अभी चल रहे हैं। किसी किस्म का नुकसान हुआ, इसके जिम्मेदार आप हैं, बताओ क्यों हुआ, ये वो हमें बता दें। अगर नहीं बता सकते हैं, देखो हर बंदे की अपनी अपनी इस्तात है, अपनी अपनी कुव्वत है, अपनी अपनी ताकत है। वो ये समझ रहे थे कि शायद अंडरस्टैंडिंग में, प्यार मोहब्बत में, अच्छी गुफ्तगू में हमारे साथ मामला ठीक चलेंगे, लेकिन नहीं, चूँकि ये मैनेजमेंट जो है इस वक्त यूनियन के वजूद के हक़ में नहीं है। आपके मराद बात की बात है, यूनियन के वजूद के हक़ में नहीं है, इस वजह से इसने यूनियन को बिल्कुल मदहोश कर दिया। अभी यूनियन होश में नहीं है, यानी बाहोश हो तो कुछ बात करे ना। अभी इनको इतना इन्होंने दबा के रख दिया है कि अब ये किसी काम के किसी काम नहीं, सिर्फ यूनियन में बैठने तक महदूद रहे हैं। किसी किस्म की मीटिंग से कोई बेहतर रिजल्ट आया है तो आप बता दें। सवाल मैं करना चाहता हूँ, शेख में कोई ऐसी जो है ना वो गुंजाइश है कि किसी उस पर हमें एतमाद नहीं और हम दोबारा जो है ना अदम एतमाद पेश कर सकते हैं या नहीं? बिल्कुल कर सकते हैं, वो है बिल्कुल कर सकते हैं। आपका अदम एतमाद आपका राइट है, आपका हक है। अदम हमारे कोई भी वो पूरे नहीं हो रहे तो हमें एतमाद नहीं है। ये कानून है। मुल्क के वजीर आजम को 5 साल पूरे होने नहीं दे रहे हैं तो उसकी वजह क्या है? एतमाद नहीं है। अभी भी यही हुआ ये तरीका अभी क्या मौजूदा मुल्क हुकूमत के के वजीर साथ। आजम को 5 साल की मुद्दत पूरे होने नहीं दे रहे हैं तो आप एक फैक्ट्री के मामूली यूनियन को 2 साल मुद्दत पूरी होने ना दें, आपका हक है। लेकिन मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जाके उनको हटाओ और उन जनाब अदम एतमाद नहीं, करो। सही मैं आपसे नहीं, मैं आपको रास्ता बता रहा हूँ। मैं 8 साल में हमारा जो नुकसान मैं हुआ आपको अभी हम नहीं करना रास्ता बता रहा हूँ। 8 महीने अदम एतमाद मौजूद है। और दूसरी, अगर यूनियन वाकई मजदूर के हक में मुखलिस है, खैरखा है, जनरल बॉडी मीटिंग करके अपनी यूनियन को तहलील करे, अपनी यूनियन को तहलील करे और इलेक्शन का ऐलान करे। ये ज़्यादा सबसे बेहतर तरीका कार ये है। अदम एतमाद तो ज़बरदस्ती हटाने वाली बात है ना। खुद से अपनी तमाम कुव्वत इस्तात को मद्देनज़र रखते हुए जनरल बॉडी मीटिंग करके अपनी यूनियन को तहलील करें और सरेनो इलेक्शन का ऐलान करें। मैं रूल बता रहा हूँ, मैं कानून बता रहा हूँ। या ये मजदूर के जितने मराहत हैं वो फिलफौर दिला दें। एक आपको और ज्यादती बता दूँ, गैर कानूनी, किसी ने 1 दिन काम किया, किसी ने 10 दिन काम किया, किसी ने 5 दिन काम किया, किसी का कुछ बना, किसी का बिल्कुल नहीं बना, लेकिन पे स्लिप देना है। पे स्लिप को रोकना ये इस बात की दलील है कि आपकी कटौती कानूनी नहीं हुई है। कंपनी को ये डर है कि ये पे स्लिप किसी कानूनी इदारे में लेकर गए, ये मेरे गले फिट ना हो जाए, इनके पे स्लिप को रोक दो। एक मजदूर अपना पे स्लिप 0 वाला लेके एक एप्लीकेशन लगा देता है अदालत में या लेबर डिपार्टमेंट में कि देखो मैंने काम किया है, इन्होंने मुझे कुछ भी तनख्वाह नहीं दी, तो ये उसका कानूनी हक है, उसको पे स्लिप देना चाहिए। ये पे स्लिप ना दे के बता रहे हैं कि हमने आपके ऊपर जुल्म किया है, गैर कानूनी आपकी तनख्वाह काटी है और वाकई जुल्म किया है। किसी कंपनी में परमानेंट वर्कर की तनख्वाह काटना गैर कानूनी, आप तनख्वाह ना काटें। देखें आपका प्रोडक्शन बोनस मौखर हो गया, आपके जनाब बहुत सारे बोनसेस मौखर हो गए, तो आपके छुट्टियां एडवांस में आपको क्यों नहीं मिल रही? कोई रास्ता बीच का निकालते, तनाज़े से, झगड़े से बचने के लिए आपको तनख्वाह देते रहते। हर मजदूर जब के फुल एंड फाइनल में लाखों रुपए मौजूद हैं, कम से कम 1-1.5 लाख रुपए से कम किसी का भी नहीं है। बिलफर्ज अगर मजदूर के ऊपर छुट्टियों का कर्जा चढ़ता है तो फुल एंड फाइनल आपके पास मौजूद है, आप हिसाब किताब क्लियर कर दें। आप मजदूर का तनख्वाह रोक रहे हैं। एक मजदूर ऐसा है जो घर का वाहिद कफील है, बूढ़े माँ बाप हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, किराए के मकान है, बिजली का बिल है, गैस का बिल है, मेहमानदारी है, बीमारियां हैं, दीगर हज़ारों मसाइल हैं, उसके अकाउंट में कुछ भी पैसा नहीं जा रहा, वो ये समझ रहा है, वो राशन वाले को कह रहा है कि 5 तारीख को मैं आपको पैसा दूंगा, वो जहन बना रहा है कि बिजली का बिल क्लियर कर दूंगा, वो जहन बना रहा है कि वालिदैन की आंखों का जो है चेकअप करा दूंगा, वो जहन बना रहा है कि मैं बच्चों के लिए कुछ
چیزیں خرید لوں گا, کچھ علاج کرا دوں گا. اب اس مزدور بیچارے مسکین کے 1 روپیہ اس کے اکاؤنٹ میں نہیں جاتا, کیا اس کو خودکشی کرنے پر مجبور نہیں کر رہے؟ بالکل بولیں, کیا اس کو چوری کرنے پر مجبور نہیں کر رہے؟ کیا اس کو ڈاکہ زنی پر مجبور نہیں کر رہے؟ مانی چاہیے ان کو. کیا ان کے گھر کے اندر معاملات کو خراب کر کے ان کو بالکل پریشان نہیں کر رہے؟ اس مزدور کو جس نے 30 سال کام کیا, کمپنی کے 3 منزلیں بنا دی, اس مزدور نے جس نے رات دن ایک کر کے محنت کی ہے, آج اس کے 1 مہینے کی تنخواہ کاٹتے ہوئے اتنے بے حس لوگ ہو گئے. دوسرے لوگوں پر بھی ترس ہوتا ہے جو بالکل بے روزگار ہیں, جن کا کہیں کوئی کام نہیں ہے, ان پر بھی لوگوں کو ترس آتا ہے. مخیر حضرات ان کی مالی معاونت کرتے ہیں. فیکٹری کے مزدور فیکٹری کے بچے ہیں, فیکٹری کے مزدور فیکٹری کے بچے ہیں. فیکٹری کے بچے ہونے کے ناطے ان تمام کی تنخواہیں کاٹ دی گئی ہیں اور بالکل زیرو تک لے کر آئے, کسی کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کی. آپ نوٹس کرتے کہ آپ کی تنخواہ جو ہے اس وقت بالکل نہیں بنی ہے, آپ پر اتنا قرضہ چڑھا ہے, ہم 2-2 ہزار کر کے کاٹیں گے. کوئی انسانیت ہوتی ہے نا, 2-2 ہزار کر کے ہم کاٹیں گے. آئندہ NPD ہم نہیں کرائیں گے آپ سے. اوور ٹائم کے پیسے ہم آپ کو دیں گے. اوور ٹائم کے پیسے بھی چھٹیوں میں ایڈجسٹ ہیں, ایسا ہی ہے. چھٹیاں بھی نہیں ہیں, تنخواہیں بھی کٹ رہی ہیں. اوور ٹائم کا پتہ ہی نہیں چل رہا, کسی کام کبھی ٹائمنگ بڑھا رہے ہیں, کبھی کیا کچھ کر رہے ہیں. کوئی سسٹم اور سیٹنگ ٹھیک نہیں ہے. تو لہٰذا فیکٹری کی ایک طرف سے یہ بڑی زیادتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں اس مہم کو چلانے کے لیے, چونکہ کمپنی اس وقت ایک بھیڑیا بن چکا ہے, وہ ہر طرح سے تمہارے خون کو پینے کی اس چکر میں ہے. میں موجودہ مینجمنٹ کی بات کر رہا ہوں میں, ورنہ گروپ تو ہمارا بہترین ہے. گروپ سے ہمیں کوئی شکایت نہیں ہے. حبیب گروپ کے اور یونٹس بھی خوشحال ہیں, اس وقت بھی خوشحال ہیں. ہمارے گروپ میں کوئی اس طرح کے بندے اوپر نہیں ہیں جو مزدور کو اس طرح ملیاں میٹ کر دیں. لیکن اب بدقسمتی سے کون ہمارے متھے لگ گیا ہے جو اس طرح بد دعائیں لینے سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اب کتنی خواتین جو ہیں, جب انہیں پتہ چلا کہ تمہارے اکاؤنٹ میں 500 روپے, کسی کو پتہ چلا 0 ہے, کسی کو پتہ چلا تمہارے 2000 ہے, گھنٹوں تک وہ روتی رہی ہیں. گھنٹوں تک وہ روتی رہی ہیں. وہ گھروں سے نکلتی ہیں, صبح سویرے کام کرنے آتی ہیں, مرد یا عورت سب مجبوری میں آتے ہیں, اور گھر چلانے کی وجہ سے رزق حلال کے متلاشی ہو کر کام کرنے آتے ہیں. تو ان تمام کی تنخواہیں کاٹی ہیں. اس کی ہم شدید اور پرزور کلمات کے ساتھ مذمت کرتے ہیں. فیکٹری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور ان مزدوروں کی تنخواہ کو واپس کر دیں. جن کی تنخواہیں کاٹی ہیں ان کی تنخواہیں واپس کر دیں, اور NPD کو آپ روک دیں. NPD کو آپ روک دیں, اور مزدور کو اس طرح اس مہنگائی میں آپ نے باقی لوگوں کو نوازا ہے. وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے مینجمنٹ کے حصہ ہیں, آپ ہر طرح ان کو مراد دے رہے ہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن ہمارے حقوق ہم سے نہ چھینیں, ہمارے حقوق ہم سے نہ چھینیں, ہمارے اوپر کوئی ظلم نہ کریں, اور تمام لوگوں کو صحیح طریقے سے ایڈجسٹ کر دیں. لوگ فیکٹری کے محنتی ہیں, کام کرنے والے لوگ ہیں, مزدوروں کو تنگ نہ کریں, پریشان نہ کریں. جگہ جگہ جو ہے آپ یہ اس طرح کی ساری چیزیں نہ کریں. یہ ہمارے مطالبات ہیں. اگر ان مطالبات پر فی الفور عمل کرتی ہے کمپنی تو فبہا, قابل احترام ہے. ان کے ساتھ ہمیں کوئی ذاتی اناد دشمنی کچھ بھی نہیں ہے. وہ ہمارے سینئر ہیں, ان کی اطاعت ہم سب پہ لازم ہے. لیکن ہم یہاں صرف اپنے حقوق کی بات کر رہے ہیں. اور واضح کلمات کے ساتھ کہہ دوں کہ یہ تمام اپنے دکھ تکلیف میں شریک ہو یا کسی کے اکسانے پر آئے ہو. بولیں, کسی کے اشارے پہ تو نہیں آئے ہو, سب اپنے اس پہ آئے ہو. تو یہ اپنے اس پہ آ کر یہاں جمع ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ مزدوروں کو نہ یونین کی طرف سے سپورٹ ہوا, نہ مینجمنٹ نے ان کی حق دی, بلکہ حق تلفی کی ہے. تو لہٰذا مینجمنٹ کو چاہیے کہ مزدوروں کے حقوق دے. اگر فیکٹری چلانے کی صلاحیت نہیں ہے, یہ آخری کلمات کہہ رہا ہوں, اگر آپ کی کمپنی نہیں چل رہی ہے تو رولز کے مطابق بہترین بینیفٹ کے ساتھ, بہترین پیسوں کے ساتھ آپ ہمیں رخصت کر دیں. بھاگنا بجے گی بانسری, ہمیں آپ رخصت کر دیں, ہمارا حق بہترین طریقے سے دیں, اس میں ناانصافی نہ کریں. جو رولز ہیں وہ آپ ہمیں دے دیں. رولز کیا ہے وہ بھی سن لیں. رولز یہ ہے کہ جو ہمارا PF جمع ہے وہ ہمیں دیں, اور ہمیں گریجویٹی دیں. ہمیں گریجویٹی کا مطالبہ میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ہماری PF کٹوتی صرف ایک سیلری, اس سے بھی کچھ روپے کم ہے. سالانہ 1 مہینے کی سیلری سے بھی ہمارا کچھ روپے کم ہے. اور بلوچستان کے اندر یہ لیبر میں رول موجود ہے کہ اگر
آپ کی پی ایف کٹوتی 2 تنخواہوں کے برابر سالانہ ہوتا ہے تو پھر آپ گریجویٹی کے حقدار نہیں ہیں. اگر 1 تنخواہ کے برابر گروس تنخواہ کے برابر ہے تو گریجویٹی آپ کا آلریڈی ہے. بالکل. تو وہ ہمیں دیں ہم جانے کے لیے تیار ہیں. اگر نہیں تو ہم کام کرنے آئیں گے. جب تک ہماری صحت ہے، تندرستی ہے، وقت ہے، ہم کام کریں گے. آپ ہمیں ڈیوٹی پہ دیں اور ہماری تنخواہ ہمارے مراد دیں. ہاں، کسی سے اگر کوئی کام کی آپ کو شکایت ہے تو آپ کو تمام قانونی اختیارات آپ کے پاس موجود ہیں. کبھی بھی آپ کو کسی نے نہیں روکا. غیر قانونی کام آپ نہ کریں، ظلم زیادتی سے آپ باز رہیں. تو یہی باتیں ہیں. یونین کو بھی آپ بتا دیں، یا تو تحلیل کر دیں. جان چھڑانی کسے؟ یونین سے جان چھڑائیں. تنگ کر دے ایسے بہت بیزار ہو گئے. یہ سمجھ لے کہ کچھ بھی نہیں ملا ہے. 2 مہینے میں کچھ ملا ہی نہیں ہمیں. ہاں، فائدہ ہی نہیں. مزدوروں کا استحصال کر رہے ہیں. لیکن کچھ مل نہیں رہا ہے. 7 مہینے سے لگ رہا ہے لیکن کچھ مل نہیں رہا ہے. ہمیں تو یہ لگ رہا ہے کہ مینجمنٹ کے ساتھ مل کے کہتے ہیں مزدوروں کا استحصال کرنے میں. ہاں، صحیح بات ہے. 50 روپے بڑھا کے حالات یہی لگ رہے ہیں. کیونکہ ہمارا کہتے ہیں جب تک اب تک جو اقدامات انہوں نے کیے اس کا ہمیں یہی لگ رہا ہے. ہم کمپنی کو 3 دن کا وقت دیتے. 3 دن کے اندر ہمارے حقوق ہمیں واپس کر دیں. جو ہماری تنخواہیں کاٹی ہیں وہ ہمیں واپس کر دیں. اگر 3 دن کے بعد کمپنی ہمارے حقوق ہمیں واپس نہیں کرے گی تو ہم بھرپور قانونی طریقے سے پرامن احتجاج کرنے کا حق رکھتے ہیں. راضی اس پہ؟ اس میں کمپنی نے اگر راہ میں رکاوٹ کی، ہر طرح کی مزاحمت برداشت کریں گے. بولو، ہر طرح کی مزاحمت. ہر طرح کی مزاحمت. اگر آپ اس پہ متحد ہو تو انشاءاللہ آپ کا سلسلہ آگے چلائیں گے. قانونی طریقہ کار سے چلائیں گے، پرامن طریقہ کار سے چلائیں گے. جس طرح پاکستانی شہری کو پاکستان میں اپنے حقوق پر احتجاج کرنے کا جمہوری حق حاصل ہے، ہم وہی راستہ اختیار کریں گے. پروڈکشن کو ہم نہیں روکیں گے. فیکٹری کے ساتھ کسی قسم کا کوئی نقصان توڑ پھوڑ نہیں کریں گے. کسی افسر کے ساتھ بد اخلاقی نہیں کریں گے، بدتمیزی نہیں کریں گے. ہم جہاں جہاں احتجاج کے فورم ہیں وہاں ہم احتجاج کریں گے. وہاں ہم احتجاج کریں گے. جہاں جہاں داد رسی کرنے کی جگہیں ہیں وہاں جا کر ہم فریاد رسی کریں گے. متحد ہیں؟ 3 دن کے اندر کمپنی کوئی بہتر لائے عمل طے کر لے. ایک ہمارا یہ جو بونس ہے یہ ہمیں فی الفور دے دے. تنخواہیں کٹی ہیں، مزدور بے روزگار ہو چکا ہے، ایک طرح سے بے روزگار ہے. کام کریے، تنخواہ نہ ملے، بے روزگاری پھیلانا. تو لہٰذا فی الفور کمپنی ہمیں یہ چیزیں فراہم کرے. تو آپ اس پہ متحد ہیں. اگر آپ اپنے یونین سے بات کرنا چاہتے ہیں ہماری طرف سے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. آپ بے شک ان سے بات کریں. فائدہ نہیں ہے. اور ایک بات یہ بھی سن لو، جو لوگ کہتے ہیں کہ مولانا کی اپنی تنخواہ کٹی ہے اس لیے لوگ جمع کر رہے ہیں، تو اس کو جواب کون دے گا؟ جواب کون دے گا؟ کیونکہ میری اپنی تنخواہ کی کوئی بات نہیں ہے. میں کمپنی سے چھٹی پر تھا. سب کو پتہ ہے میں 1 مہینے سے تقریباً 20 سے 25 دن میں چھٹی پر تھا. ظاہر ہے میں چھٹی پر تھا. وداؤٹ چھٹی پر ہونے والے کو کوئی تنخواہ نہیں ملتی. تو میں نے پوچھا بھی نہیں، کیونکہ میں جانتا ہوں میں نے کام نہیں کیا کمپنی میں، 1 مہینہ نہیں آیا. تو لہٰذا نہ آنے کی وجہ سے میں شکوہ نہیں کر رہا ہوں کہ میری تنخواہ کٹی ہے، لیکن ساتھ میں دوسرے لوگوں کی تنخواہ کٹی ہے. جس کو تکلیف ہوئی ہے وہ سب یہاں موجود ہیں. تو لہٰذا ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، مزدور کے دکھ میں برابر سے شریک ہیں. تو آپ انشاءاللہ اپنا کام بھی جاری رکھیں. ٹھیک ہے، 3 دن کا ہم نے اس کو ٹائم دیا ہے. 3 دن کے بعد اگر کمپنی بالفرض ہمارے حقوق نہیں دیتی ہے تو ہمیں لانگ مارچ کرنے کی ضرورت پڑی ہب تک تو لانگ مارچ بھی کریں گے. ہم پریس کلب پر پریس کانفرنس کرنی پڑی تو وہاں پریس کانفرنس بھی. کراچی پریس کلب پر اگر پریس کانفرنس کرنا پڑا تو وہاں بھی. سیاسی اور سماجی شخصیات کو ساتھ ملانے کی ضرورت پڑی تو ملائیں گے بھی. لیبر ڈپارٹمنٹ پر جانے کی ضرورت پڑی تو وہاں ہم سب مل کر جائیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پرامن راستے ہیں، کیونکہ یہ قانون اس کی اجازت دیتا ہے. ہم غیر قانونی کوئی کام نہیں کریں گے.